सूरत वज़्ज़ुहा सुन ले गौर, ये मेरे नाम मोहम्मद की तासीर है, ये मेरे कमली वाली की आमद की तासीर है, ये उनकी बरकतें बता रहा हूं। सूरत वज़्ज़ुहा, और वज़्ज़ुहा के हर काफ पे 9 बार क्या पढ़ना है? और ये सूरत वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा, ज़ुल्फ़ों की कसम, आपके सोने मुखबे की कसम, खूबसूरत चेहरे की कसम, कसम उठाई, कसम उठाई, मेरे हबीब के हुस्न की कसम, मेरे हबीब की जुल्फों की कसम, आपके जिस्म की कसम, आपकी जान की कसम। ये जो सूरत वज़्ज़ुहा है, इसके अंदर 9 काफ हैं, ववजदा का काफ है। जो हर काफ पे 9 बार या करीम पढ़ेगा, जो मांगेगा मिलेगा। क्या मिलता है? किसी ने पाया है? मैंने तो बेशुमार लोगों से सुना है। आपने क्या पाया? ऑफिस का काम रुका हुआ था, मैंने ये रात को किया, फिर मेरा काम हो गया, बैठे बैठे दिल की बेचैनी, बेसुकूनी खत्म हो गई। मैं कहता हूं रूठा हुआ कोई घराना है ना, रूठा हुआ घराना या रिश्तों की रुकावट, और कोई मियां बीवी 20 साल से बीवी रूठी हुई है, 4 साल से 10 साल से, वो अमल करना शुरू कर देंगे यही अमल। और सूरत वज़्ज़ुहा में कितने काफ हैं? 9 काफ हैं, और हर काफ पे क्या पढ़ना है? लेकिन गिड़गिड़ा के, भिखारी बन के, मोहताज बन के, साइल बन के, मंगता बन के, प्यासा बन के, जो शख्स सूरत वज़्ज़ुहा पढ़े, क्यों भाई इस पे कितने मिनट लगते हैं, कोई पढ़ने वाले बताएं इस अमल पे। इस सूरत में रिश्तों की बंदिश का हल, इस सूरत में झगड़ों का हल, घरेलू उलझनों का हल, इस सूरत के इस अमल में नफरतों का हल, इस सूरत के इस अमल में बेचैनियों बेकरारियों का हल, दिल की बेसुकूनी का हल 10 मिनट में पाएं, सिर्फ 10 मिनट में पाएं। और यकीन जानिए, आप दिन में 1 दफा पढ़ लें। क्यों जी? आपने 1 दफा पढ़ी थी, आपका दफ्तर का काम हो गया था। हफ्ता एक लगा, कहते मैंने हफ्ता पढ़ा, मेरा काम रुका हुआ था, हो गया। आपने दिन में 1 दफा पढ़ी थी या 2 दफा? मैं ये पूछ रहा हूं। दिन में 4-5 दफा पढ़ी। आप दिन में 1 दफा पढ़ ले, 2 दफा पढ़ ले, पर ध्यान से पढ़े, तवज्जो से पढ़े, गिड़गिड़ा के पढ़े, भिखारी बन के पढ़े, साइल बन के पढ़े, मोहताज बन के पढ़े। अच्छा, गुमशुदा के लिए बहुत अनोखा अमल है। जो बंदा गुम हो गया हो और आप गुम हो गई हो, एक खत मेरे पास आया है, आके दिया हूं, शौहर गया शादी करके फिर वापस ही नहीं आया। ये बच्ची जवान होने की है, इसका मैंने रिश्ता तय कर दिया है, शौहर वापस नहीं आया। हर महीने कुछ पैसे भेज देता है, कहता है मेरा अभी वो मेरी कौमियत नेशनलिटी पता नहीं क्या वो कागजात बनेंगे, ग्रीन कार्ड वाला ये मिलेगा तो आऊंगा। कहने लगे मैंने तो सारी जवानी ऐसे गुजारी। हाय हाय। मैंने कहा ये वजीफा करो, ये सूरत वज़्ज़ुहा वाला, और दिन में जितनी दफा करो पर करो ध्यान से, अपने शोहर का तसव्वुर करके। मुझसे माई कहने लगी आप कोई तावीज दे दें, मैं वजीफे कर करके थक गई। वो सही कह रही थी, जिंदगी गुजर गई सारी। मैंने कहा माई बात सुन, पठान का एक बात होता है, ठीक है, मेरी एक बात है, ये वजीफा कर और यकीन से कर, और इंशाल्लाह तेरा शोहर तुझसे राब्ता भी करेगा और आएगा भी सही। कहते मेरे पास टिकट के पैसे नहीं है। मैंने कहा खुद मिलेंगे, तो कर तो सही, विजदान से, दीवानगी से, पागलपने से। इतनी बड़ी मिठाई की टोकरी, इतनी बड़ी टोकरी मिठाई की, बच्चों ने साथ उठाए हुए, सोने कपड़े पाए हुए, और शौहर साहब भी साथ। तो मेरे हजरत ये मेरे शौहर हैं और ये ऐसे गए थे, ऐसे हुए, आपने मुझे सूरत वज़्ज़ुहा। मैंने कहा अल्लाह भाई तो वही है जो कहती मैं वजीफा कर। हाँ ये मेरे शौहर हैं। और वो चुप करके मुझे देख रहे थे रिसर्चाना अंदाज में, कौन है ऐसे मुझे दे रहे थे, और उनके चेहरे पे हल्का गुस्सा भी था, कुछ नागवारी भी थी, कुछ सस्पेंस, एडवेंचर और तवज्जो और जस्तजू भी थी। कौन बंदा है जिसने मुझे वहां से उखाड़ा? मुझे कहने लगे जी बस असल बात यह औरत जात है, इसको पता नहीं क्या मसाइल हैं, क्या परेशानियां हैं। मैंने तो इनकी खातिर जिंदगी गुजारी, सारी उम्र गुजारी, और इन्हीं को खिलाया पिलाया। मैंने खुद क्या किया,
بس یہ کہتی ہے آپ آ جائیں. میں اس کو چند سالوں سے کہہ رہا ہوں، بس چند مہینوں کے بعد کہنے لگے 18 سال ہو گئے، چند مہینے اس کے ختم نہیں ہوتے. میں تو کونج مانگو کر لاؤں، میں تو کونج مانگو کر لاؤں. کہتے یہ عورت ذات ہے، اس کو پتہ نہیں ہے. اور پھر اگلے پتہ کیا کہا، آپ اس سے یہ وظیفہ واپس لے لیں. اتنا یقین تھا اس کو وظیفے، آپ اس سے یہ وظیفہ واپس لے لیں. اب تو میں آ گیا ہوں اور میں یہاں ہوں، بس تھوڑا سا جاؤں گا اور سمیٹ کے. نے کہا آپ کلوزنگ کے لیے جائیں، میں صرف اتنا آپ کی بیوی سے کہوں گا کہ وظیفے کو ذرا اور زور سے پڑھیں. ایک دم مجھے ایسے کہنے لگا اب کیسے آدمی ہے، مجھے بس اس نے تھپڑ نہیں مارے، میرا گریبان نہیں پکڑا. آپ کو کسی کا احساس ہی نہیں ہے، آپ لوگوں کے گھر میں بات کر رہے ہیں. مجھے ڈانٹ پڑی ہے سخت قسم کی. اس نے گالیاں نہیں دی لیکن ڈانٹا ہے، بے عزت کی ہے مجھے. لوگوں کا گھر برباد کر رہے ہیں، آپ کو کوئی احساس نہیں ہے، آپ الٹے سیدھے وظیفے بتاتے ہیں. پیروں کو میں جانتا ہوں، یہ پیر کیسے ہوتے ہیں. جو اس نے میرا جلوس نکالا. ایسے چپ کر کے ایسے بیٹھا اور میں نے سورۃ والضحیٰ پڑھنی شروع کر دی اس کے لیے. بغیر اس وقت تو خیر میں نے بغیر کاف کے پڑھی تھی، لیکن پڑھنی شروع کر دی. اور وہ بولتا بولتا ایک دم کچھ دیر کے بعد میرے خیال میں کوئی 4-5 دفعہ میں نے سورۃ والضحیٰ پڑھی ہوگی. ٹھنڈا ہو گیا اور بیٹھ گیا. اس کی بیوی بار بار نا پہلے اسے آتی، بیوی کو ایسے زور سے ہاتھ مار رہا تھا. بچے سہمے ہوئے تھے، کوئی 3-4 بچے تھے سہمے ہوئے تھے اور وہ بولے جا رہا تھا اور وہ سورۃ والضحیٰ پڑھ رہا تھا. آخر ٹھنڈا ہو گیا تو میں نے کہا میرا تو مشورہ ہے کہ آپ بھی پڑھیں. وہ کہنے لگا کتنی دفعہ پڑھنی پڑے گی. مجھ سے ایسے ٹوٹا نا، شکست کھلتا جیسے بندہ ہو، پھر کتنی دفعہ پڑھنا پڑے گا. میں نے کہا یہ بیوی آپ کو بتا دے گی، وہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. چلو پھر ٹھیک ہے، لیکن میں نے کہا پڑھنا ضرور ہے آپ نے. ٹھیک ہے میں پڑھوں گا. ایسے نا جیسے مارا کٹیا بندہ، کوئی شکست کھلتا بس ایسے. میں نے کہا ظالم تجھے سورۃ والضحیٰ نے شکست دی ہے، وہ میری چلاکیاں کام نہیں آئی، نہ میرا کوئی نام، نہ میرا کوئی کام، نہ میری کوئی نام. اور میں نے اس کی بیوی کو پھر کہا، میں نے کہا اور زور سے پڑھیں. میں نے کہا چلو یہ بتائیں، آپ کہتی تھی کوئی تعویذ دیں تو پھر کیا فائدہ ہوا. کہنے لگے جی یا آپ کی اجازت کی تاثیر ہے یا اس کلام کی تاثیر ہے. کیا ہے، میں نے پڑھا اور بے چینی سے پڑھا اور بے قراری سے پڑھا، پاگل ہو کے پڑھا اور کہا چند ہی دنوں کے بعد میرے شوہر کا فون آیا، خیریت ہے گھر میں. ہاں بالکل خیریت ہے. کہہ رہے کچھ ہے تو نہیں. کہہ رہے نہیں. کہا میرا دل بے چین ہو رہا کہ گھر میں کوئی حادثہ تو نہیں ہوا. کہہ رہے نہیں بالکل کچھ نہیں ہوا، ہر چیز. کہا کہ مجھے احساس ہوا آج تک اتنا وجدان، اتنا بے قراری، اتنی بے قلی آج تک تو نہیں تھی، لگتا کچھ ہوا ہے. پھر میں نے اور زور سے پڑھنا شروع کر دیا اور چند دنوں کے بعد پھر فون آیا. میرا دل ایسے بے چین سا ہو رہا ہے کہ بس میں چاہتا ہوں کہ گھر آ جاؤں، کرایہ نہیں، اسباب ہی نہیں، ساری عمر تمہارے لیے کمایا اور بات کرتے کرتے رو پڑا. اندر چوٹ لگی. بس کہا کہ باتیں کرتے کرتے پھر بند کر. کہا کہ شام کو پھر فون آ گیا، پھر فون آیا. پہلے مہینوں نہیں آتا تھا، مہینوں. کہتا تھا میرے پاس نہیں ہے ریال تو میں روٹی کے لیے ریال دوں یا فون پہ لگاؤں. پھر آیا. آخرکار کہنے لگا میں نے ٹکٹ کرا لی ہے اور میں آ رہا ہوں اور آ گیا اور اس کے بعد وہ نہ جا سکا. سچی نہیں گیا. اس کی بیوی نے جو پڑھا، بچوں کو باپ مل گیا، ماں کو بیٹا مل گیا، بہنوں کو بھائی مل گیا، بیوی کو شوہر مل گیا، ان کو سایہ مل گیا، زندگی کا ساتھی مل گیا.